अब आइए सूरह मरियम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काफ हा या आइन साद। 5 हरूफ हैं ये एक ही सूरत है कुरान मजीद में जिसमें 5 हरूफ आए हैं मुकत्ताआत जुड़वा। एक सूरत और है सूरह शूरा, उसमें 5 हैं लेकिन 2 अलहदा लिखे जाएंगे, हामीन, और एक आयत बन जाएगी ऐन सीन काफ, ये दूसरी आयत है। यहाँ ये एक ही आयत और जुड़वा लिखे हुए हरूफ मुकत्ताआत 5 है। जिक्र रहमत रब्बिक अब्दहू ज़करिया। अब ये वही सारी चीजें तकरीबन आ रही हैं कि जो हम सूरह आले इमरान में पढ़ चुके हैं, और ये उस जमाने में नाजिल हुई जबकि अभी हिजरत हबशा होने वाली थी और मुसलमान जा रहे थे, और वहां पर वो पोजीशन पेश आने वाली थी कि यहाँ से जब सफारत गई है मक्के के कुरैश के सरदारों की, और गए थे अम्र बिन आस गए थे जो बाद में ईमान ले आए, सहाबी हैं, वो वापस लेने के लिए कि हमारे भगोड़े आ गए, इन्हें वापस कीजिए। तो नजाशी के दरबार में फिर जब मुसलमानों ने अपनी फरियाद की, अपने हालात बताए, तो आखिरी दाव ये खेला अम्र बिन आस ने कि आप जरा पूछिए ये मसीह के बारे में क्या कहते हैं। ये तो कहते हैं वो तो एक आम इंसान था आपका जिसको आप खुदा मानते हैं। तो फिर नजाशी ने पूछा कि आप लोग क्या कहते हैं मसीह के बारे में, हजरत मसीह के। तो फिर ये आयात पढ़कर जो है हजरत तैयार रजी अल्लाह ताला अन्हु, जाफर इब्न अबी तालिब, हुजूर के चचादाद भाई, अबू तालिब के बेटे, हजरत अली के बड़े भाई हजरत जाफर अबी तालिब बिन अबी तालिब, उन्होंने ये आयत पढ़कर सुनाई। तो नजाशी ने कहा, तिनका उठाया कि जो तुमने बयान किया है हकीकत में मसीह अलैहिस्सलाम इससे एक तिनका भर भी जायद नहीं। और फिर ऐलान किया, मुसलमानों तुम यहाँ रहो, अमन से रहो, सुकून से रहो। और वो सफारत जो थी कुरैश की वापस कर दी कि मैं इनको तुम्हारे साथ वापस नहीं भेज सकता, चाहे तुम मुझे पहाड़ों जितना सोना दे दो, लेकिन इनको मैं यहाँ से वापस नहीं करूंगा। जिक्र रहमत रब्बिक अब्दहू ज़करिया, आप जिक्र तो करना है हजरत मसीह का, लेकिन जैसे वहां पहले यह कि हजरत याहया का जिक्र भी हो जाए कि उनकी विलादत भी तो एक तरह से मौजज़ाना थी, आम हालात की तो नहीं थी। हजरत ज़करिया कितने बूढ़े थे, और हजरत उनकी जो एहलिया थी वो सारी उम्र जो है मांझ रही थी, और बुढ़ापे में अल्लाह ने बेटा दिया। ये जिक्र है आपके रब की रहमत का जो उसके बंदे ज़करिया पर हुई अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इस नादा रब्बहू निदान खफिया, जबकि उन्होंने पुकारा अपने रब को, दुआ की चुपके चुपके दिल ही दिल में। क़ाल रब्बि इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी, उन्होंने अर्ज़ किया परवरदिगार मेरी हड्डियां चटक गई हैं, कमजोर हो गई है। वश्ताल अर्रासु शैबन, और मेरा सर जो है वो भाग उठा है सफेदी से, यानी सफेद हो गया है, बिल्कुल स्याह माल कोई रहे ही नहीं। वलम अकुम बिदुआइक रब्बि शक़िया, और परवरदिगार कभी ऐसा नहीं हुआ कि मैंने तुझसे कोई दुआ मांगी हो और मैं नामुराद रहा हूँ। आज बड़ी हिम्मत करके मैं एक दुआ कर रहा हूँ जो आम हालात के एतबार से तो फिर बड़ी गैर मामूली दुआ है। आम हालात देखें, दुनियावी मसाइल को देखें, वइन्नी खिफ्तुल मवालिया मिन वराई, और मुझे अंदेशा है अपने भाई बंदों से, रिश्तेदारों से मेरे बाद, यानी ये कि इस हैकल सुलेमानी की खिदमत करने वाला मुझे कोई मुनासिब आदमी नजर नहीं आ रहा कि जो इस मेरी गद्दी पर बैठ सके, मेरे इस मनसब को संभाल सके। इन्नी खिफ्तुल मवालिया मिन वराई व कानत इम्राती आखिरन, और मेरी बीवी बांझ है। फहबली मिन लदुनका वलिया, तो मुझे खास अपने पास से कोई वली अता कर। अब यहाँ वली का लफ्ज़ कहा, कोई मेरा साथी हो, कोई ऐसा हो कि जो मेरी इनकीनों का यरिसुनी व यरिसु मिन आले याकूब, जो मेरी विरासत जो है रूहानी विरासत और दीनी विरासत उसको संभाल सके। और मेरी क्या है, ये आले याकूब की विरासत है जो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम से चली आ रही है, उसका सही वारिस बन सके। वजअलहु रब्बि रज़िया, और परवरदिगार उसे तू बनाई हो। रज़ी जो है ये फ़ईल के वजन पर है, राजी और मर्दा दोनों के मानी में आ जाएगा, वो कि जो राजी हो और जिसको राजी कर दिया गया हो। रज़ी अल्लाहु अन्हु व रज़ू अन, वो दोनों पहलू जो है रज़ी के अंदर आ जाएंगे। उन्हें जब ये बशारत मिल रही, या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलामिन इस्मुहु यहया, ऐ ज़करिया हम बशारत देते हैं आपको एक बेटे की, एक लड़के की जिनका नाम यहया होगा। लम नजअल लहू मिन क़ब्लु समिया, हमने उसका सा नाम इससे पहले किसी का नहीं रखा, या उसकी सी सिफात इससे पहले किसी में पैदा नहीं की। ये दोनों मानी हो सकते हैं इसकी। क़ाला रब्बी अन्ना यकुनुनी ग़ुलामुन, उन्होंने वही बात अर्ज़ की जो हम पढ़ चुके हैं पहले कि परवरदिगार मेरे यहाँ बेटा कैसे हो जाएगा। वकानत इम्राती आखिरन, मेरी बीवी बांझ है। वक़द बलग़तु मिनल किब्रि इतिया, और मैं बूढ़ा हो गया हूँ, सूख चुका हूँ, मेरे सारे जो सोते हैं हयात के वो मेरे अंदर खुश्क हो चुके हैं। क़ाला कज़ालिक, कहा ऐसे ही होगा। क़ाला रब्बुका हुवा अलय्या हय्युन, तेरे परवरदिगार का फरमाना यह है कि मुझ पर आसान है। वक़द ख़लक़तुका मिन क़ब्ल व लम तकु शैआ, तुझे भी तो हमने पैदा किया इससे पहले जबकि तू कुछ भी नहीं था। क़ाल रब्बी जल्ली आया, उन्होंने कहा कि परवरदिगार कि मेरे लिए कोई निशानी मुकर्रर हो जाए। क़ाल आयतुका अल्ला तुकल्लिमन नास सलासा लयालिन सविय्या, कहा कि निशानी ये होगी तुम्हारे लिए कि अब तुम 3 दिन तक मुतवातिर, 3 रातों तक मुतवातिर गुफ्तगू नहीं कर सकोगे लोगों से। वहाँ सूरह आल इमरान में था सलासता अय्यामिन इल्ला रमज़ा, 3 दिन तक बात नहीं कर सकोगे मगर सिर्फ इशारों के नारों से।
یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کی گویائی سلب کر لی۔ فخرج علی قومہ من المحراب، پھر وہ نکلے اپنے اس حجرے سے جہاں وہ یہ سارا راز و نیاز ہو رہا تھا، عبادت ہو رہی تھی، دعا ہو رہی تھی، مناجات ہو رہی تھی۔ فاوحی الیہم، اپنی قوم پر آ کر انہیں وحی کے ذریعے سے کہا، وحی اشارہ کرنا۔ وحی کے جو لفظی معنی عربی زبان میں الاعلام بالسرعہ والخفا، کسی کو کوئی بات اشارے سے اور خاموشی سے بتا دینا، دوسروں کو پتہ نہ چلے، یہ وحی ہے۔ تو وحی جو آتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، وہ پھر اس کی مختلف شکلیں ہیں، وہ ہم پڑھ چکے ہیں یا پڑھیں گے انشاءاللہ سورہ شورا کے اندر، جیسے تعارف قرآن کے ضمن میں اس کا تذکرہ آ چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی۔ اوحا الیہم، انہوں نے اشارے سے کہا، بات تو کر نہیں سکتے تھے، ان سبحوا بکرۃ وعشیا، یہ خاص وقت ہے، اس میں اللہ کا ایک خاص فیصلہ ہو رہا ہے، لہذا ذرا صبح و شام تم اللہ کی تسبیح و تحمید ذرا کثرت سے کرو۔ یا یحییٰ، اب ولادت ہو گئی حضرت یحییٰ کی، وہ مخاطب ہے۔ یا یحییٰ خذ الکتاب بقوۃ، یحییٰ کتاب کو مضبوطی سے تھام دو۔ ظاہر بات ہے کہ تورات موجود تھی، زبور موجود تھی، اور نبیوں کے صحیفے موجود تھے۔ وآتیناہ الحکم صبیّا، اور ہم نے حکمت اور دانائی اسے بچپن ہی میں عطا کر دی۔ بچپن ہی میں اللہ تعالیٰ نے انہیں، تو سمجھیے کہ یہ دونوں شخصیتیں جو کنٹمپریریز ہیں، حضرت مسیح اور حضرت یحییٰ، جان دی بیپٹسٹ اور جیسس آف نظرت، یہ دونوں جو ہے غیر معمولی شخصیتیں ہیں، عام لوگوں کی طرح کی نہیں ہیں۔ انبیاء اور رسل کے اندر بھی ان کی قسم کے اوصاف جو ہیں آپ کو اور نہیں ملیں گے۔ تو فرمایا کہ ان کو بچپن ہی میں ہم نے حکمت عطا کر دی۔ وحنانا من لدنا، اور سوز و گداز، ہم سے محبت، اور محبت بھی سوز و گداز والی، ان کی طبیعت کے اندر رقت، سوز و گداز۔ حنانا من لدنا وزکاہ، اور ہم نے ستھرائی، پاکیزگی، پاکی ان کی گھٹی کے اندر گھول گھول کر ڈال دی۔ وکانا تقیہ، اور بہت ہی متقی تھے۔ وبرم بوالدیہ، اور اپنے والدوں کے ساتھ بہت حسن سلوک کرنے والے، ادب کرنے والے۔ ولم یکن جبارا عصیا، نہ وہ خود سر تھے اور نہ سخت تھے، بلکہ یہ کہ شاید یہ اس قسم کی کوئی باتیں غالباً کہیں انجیل وغیرہ میں آ گئی ہوں گی، جس کی نفی کے لیے یہ الفاظ یہاں آ رہے ہیں۔ یعنی کہ حضرت مسیح کے بارے میں تو انجیل میں کچھ الفاظ ہیں، یا حضرت مریم کو انہوں نے استحقار کے ساتھ خطاب کیا، وہ عورت، اس طرح کے الفاظ، تو قرآن نے کہا کہ نہیں، وہ ایسا نہیں تھا، وہ اپنی والدہ کے ساتھ اس طرح کی جو ہے گستاخی کے ساتھ پیش آنے والا نہیں تھا۔ شاید ایسی کوئی باتوں میرے ذہن میں نہیں ہے۔ وسلام علیہ یوم ولد، اور سلام اس پر جس دن کہ اس کی ولادت ہوئی، و یوم یموت، اور جس دن کہ وہ مرے، و یوم یبعث حیا، اور جس دن کہ وہ اٹھایا جائے دوبارہ زندہ کر کے۔ اب یہ تو قصہ ہو گیا حضرت زکریا اور حضرت یحییٰ کا۔ وذکر فی الکتاب مریم، اب ذکر کیجئے اس کتاب میں، قرآن میں، مریم کا، سلام علیہا، اذ انتبذت من اہلہا مکانا شرقیا، جبکہ انہوں نے اپنے آپ کو اپنے لوگوں سے ایک شرقی گوشے کے اندر مقید کر لیا۔ کوئی اعتکاف کی شکل جیسے ہوتی ہے، کوئی پردہ لگا دیا ہوگا کہ ہیکل کے مشرقی گوشے کے اندر کہیں انہوں نے عبادت کے لیے یا کوئی خاص اسی طرح کے معاملے کے لیے لوگوں سے علیحدہ ہو کر، فاتخذت من دونہم حجابا، ان سے انہوں نے پردہ تان لیا، اور لوگوں سے علیحدہ ہو کر، باقی لوگ جو تھے ان سے علیحدہ ہو کر وہ گویا خلوت کا ایک سامان ہو گیا۔ فارسلنا الیہا روحنا، تو ہم نے اس کی طرف اپنے ایک فرشتے کو بھیج دیا۔ روح، فرشتہ، تو دیکھیے نوٹ کر لیجیے، فرشتہ بھی روح، وحی بھی روح، اور قرآن بھی روح، اور روح انسانی روح۔ فارسلنا الیہا روحنا فتمثل لہا بشرا سویا، تو اس نے صورت اختیار کر لی ان کے سامنے ایک مکمل انسان کی۔ قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، اب حضرت مریم سلام علیہا ایک دم دہشت زدہ ہو گئی، میں اللہ کی پناہ طلب پکڑتی ہوں تم سے، اگر تو واقعی کوئی تقی ہے، تو نیک آدمی ہے، یعنی اس میری خلوت میں، میری علیحدگی کے اندر اس طرح اچانک تمہارا آ جانا کوئی برا ارادہ تو نہیں ہے، کوئی نیت تمہاری خراب تو نہیں ہے۔ انی اعوذ بالرحمن منک، میں پناہ پکڑتی ہوں رحمان کی تم سے، ان کنت تقیہ، اور اس میں اپیل بھی ہے اگر تم متقی ہو اور اللہ کے ڈرنے والے ہو تو کسی